बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूँ राना जमशेद अली ख़ान और आप देख रहे हैं इस वक्त यूट्यूब चैनल आवाज़ पाकिस्तान। इन दिनों गंदम के रेट्स को लेकर बहुत बड़े इश्यूज़ खड़े किए जा रहे हैं। हुकूमत पर तंज़ो तशनी भी हो रही है। दुरुस्त है कि गवर्नमेंट ने ऐलान किया 3900 पर मन गंदम ख़रीदारी का, और फिर गवर्नमेंट के ज़खायर में इतनी गंदम मौजूद थी कि पंजाब गवर्नमेंट के पास बकिया ख़रीद करदा गंदम रखने का, ज़ख़ीरा करने की जगह नहीं थी। दूसरा ये है कि पिछली जो हुकूमत इमरान खान की गुज़री, उसमें जिस तरह से फस्तायत फैली, महंगाई अरूज पर गई, जिस तरह से इस कौम को भटकाया गया और 65 रुपये पेट्रोल पर एहतजाजी धरने दिए गए और 126 दिन का लंबा धरना देकर कहा गया कि मुल्क में तब्दीली लाई जा रही है। फिर वो तब्दीली क्या थी? आम जनरेशन की अखलाक से गिरावट को तब्दीली का नाम दिया गया। अब गंदम की कीमतों को अगर आप लें तो अब जब महंगाई इतनी हुई है तो इस वक्त गंदम की कीमतें कम हैं या आवाम की दस्तरस में हैं, तो 80% से ज़्यादा लोग इस मुल्क के मज़दूर हैं और मुलाजमत पेशा हैं, कम वसाइल वाले लोग हैं, तो उनको एक सुख का सांस मिला है और लोग खुश हैं। ये मौजूदा हुकूमत की पॉलिसी के नताइज हैं, समरात हैं कि पहले जब महंगाई इतनी बुलंद उस पे जाती थी तो गंदम स्मगल हो जाती थी अफ़गानिस्तान को। जिस तरह से इमरान खान ने आते ही 60 लाख टन गंदम अफ़गानिस्तान को दी और फिर कौम ने गंदम का, आटे का बहरान देखा। अब अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत का ये कारनामा है कि स्मगलिंग के लिए बॉर्डर्स बंद हैं, गंदम वाफर मिक़दार में मुल्क में मौजूद है। मज़दूर और दिहाड़ीदार तबका जो है, रेहड़ी बांड जो हैं, वो कदरे मुतमईन नज़र आ रहे हैं। अब अगर पिछले साल वाला या उससे पिछला मंजरनामा सामने लाया जाए तो गंदम किसी के दस्तरस में रही नहीं थी, कोई ख़रीद नहीं सकता था। ये 6000 साढ़े 6000 पर भी पहुंची। हमारे कुछ काश्तकार भाई अगियार के प्रोपेगंडे का शिकार होकर बहुत ज़्यादा शोर करते हैं कि उनकी गंदम सड़कों पर पड़ी है और बहुत ज़्यादा नुकसान हो गया है, किसान का क्या बनेगा। तो 2 साल पहले जो गंदम की पैदावार थी वो 15-20 मन पर एकड़ भी रही है। इस दफ़ा शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह जो अदाद शुमार हैं वो बहुत हौसला अफजा हैं कि 50 मन पर एकड़ से 70 मन तक पर एकड़ पैदावार सामने आ रही है। ये अल्लाह का ख़ास करम है और नेक नीयत हुक्मरान भी किसानों की पैदावार में इजाफे का सबब बनते हैं। किसी मुल्क में अनाज की फरावानी होने का सबब भी ये होता है कि अगर उसके हुक्मरान ईमानदार हैं, दर्द दिल रखने वाले हैं, आवाम से प्यार करने वाले हैं, तो अल्लाह तबारक व तआला वहाँ की अजनास में खैर और बरकत डाल देता है। तो वो नताइज नज़र आ रहे हैं। मैं भी एक छोटा सा काश्तकार हूँ, तो हम खुश हैं इस बात पर। अगर 3900 रुपया पर मन पैदावार जो रेट था गंदम का वो 3500-3600 पर फ़रोख्त हो रही है, तो बज़ाहिर ये 300 रुपया पर मन रेट कम मिलता नज़र आ रहा है और वाक़यातन काश्तकार को इसमें नुकसान भी नज़र आ रहा है कि उसकी आमदन कम हो रही है। लेकिन अगर हम अल्लाह के निज़ाम की तरफ देखें, अल्लाह पर यकीन रखें कि हमारी पैदावार पर एकड़ जो है वो तकरीबन 20 से 30 मन फ़ी एकड़ पैदावार बढ़ गई है। जितने भी अखराजात आप जमा तफरीक करके देखें तो इससे काश्तकार को, ठेकेदार को कोई नुकसान नहीं है। लेकिन जब इंसान की हवस बढ़ जाए और प्रोपेगंडा करने वाली कुव्वतें अपने प्रोपेगंडा में माहिर हों और वो बाज ना आएँ और वो बददिली फैलाएँ, काश्तकारों को बददिल करें, तो फिर लगता ये है कि जैसे हमें बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है। अगर हुकूमत पंजाब जो है, हुकूमत पाकिस्तान जो है, अपने काश्तकार के लिए
اس گندم کی خریداری کے اچھے انتظامات کر سکتی ہے تو اس کو ضرور کرنے چاہیے. اور اس دوران وزیر اعظم پاکستان میاں شہباز شریف صاحب کا 4 لاکھ میٹرک ٹن گندم زیادہ خریدنے کا پاسکو کو کہنا حوصلہ افزا فیصلہ ہے. دوسرا یہ ہے کہ ایک چیز میں نقص جو ہے وہ سامنے آیا ہے کہ حکومت پنجاب نے جس طرح سے فارمر کو کہا کہ وہ آن لائن اپنا باردانے کے لیے اپلائی کریں، تو جب ہمارا کاشتکار 75% ان پڑھ ہے تو وہ آن لائن اپلائی کرنے کی سہولت استعمال کرنے سے قاصر تھا اور اس کو پراپر رہنمائی نہیں دی گئی. تو کیا ہی بہتر ہوتا کہ اگر حکومت پنجاب زراعت کے محکمہ کے آفیسرز کو یا ریونیو آفیسرز کو اس میں انگیج کرتے اور وہ اپنے فارمرز کو گائیڈ کرتے. اور پھر کون سی چیز ہے جو معنی ہے جسے پتہ نہیں چلتا کہ اعداد و شمار کیا ہیں، ہماری گندم کی کاشت کتنی ہے. ڈائریکٹ یہ ہے کہ آپ خسرہ گرداوریاں اٹھا لیں کتنی گندم کاشت ہوئی ہے، آپ کے پٹواریوں نے وہ ریکارڈ رکھا ہوا ہے. تو اس کے بعد میں تمام فارمرز کو بتانے میں کتنی دیر لگتی ہے، وہ لسٹیں پرنٹ کر کے لگانے میں کتنی دیر لگتی ہے کہ فارمر اپنی لسٹ دیکھ سکے کہ میری اتنی گندم کاشت ہے اور مجھے اتنا باردانہ ملے گا، بھلے وہ کم ہو یا زیادہ ہو. اور اگر حکومت پنجاب یہ گندم خریدنے سے قاصر ہے تو ہم سب فارمرز کو، پاکستانیوں کو اپنی حکومت کے شانہ بشانہ کھڑا ہونا چاہیے. یہ بوجھ بھی ہمیں مل کر بانٹنا چاہیے کہ ہم ضرورت کی گندم جو ہے وہ موجودہ مارکیٹ میں جو ریٹ مل رہا ہے اس پہ صبر اور شکر کریں اور باقی گندم اپنے پاس رکھیں، اپنی ضرورت کے لیے رکھیں. شاید مارکیٹ میں کوئی بہتری آئے، حکومت اس کو جیسے امپورٹ کرتی ہے گندم کو حکومت ایکسپورٹ کرے اور اس سے فارمرز کو اچھی قیمت مل جائے. ہاں اس وقت ایک چیز اور جو بہت اہم ایشو ہے وہ یہ ہے کہ فارمر کو کھادیں بہت مہنگی ملتی ہیں، ڈیزل کے ریٹس بہت ہائی ہیں. حکومت کو چاہیے کہ وہ کھادوں کے ریٹ کم کرے، بیجوں کے ریٹ کم کرے اور آسان دستیابی فارمر کو اس کی دہلیز تک یقینی بنائے. تو فارمر کو اللہ پاک نے بہت بڑا دل دیا ہوتا ہے، بہت بڑا حوصلہ ہوتا ہے. یہ کم پیداوار پر بھی اللہ کی بارگاہ میں سجدہ شکر بجا لاتا ہے. زیادہ پیداوار اگر ہو اور قیمت زیادہ نہ ملے تو پھر بھی یہ اللہ کا شکر گزار ہوتا ہے کہ کوئی بات نہیں ہے، فصل تو ہوئی ہے. اگر ایکڑ میں آپ کی فصل ہی کم ہوگی تو ریٹ آسمانوں کو چلے جائیں گے. تو بتائیں مجھے، اگر خریدنے والوں میں قوت خرید ہی نہیں ہوگی تو پھر ہم وہ پیسہ کہاں سے کمائیں گے. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے کاشتکار کی پر ایکڑ پیداوار میں اس سے زیادہ سینکڑوں گنا اضافہ فرمائے، ہمارے کاشتکار کی فصلوں کو بیماریوں سے محفوظ رکھے اور اس طرح سے ہمارے ملک کی معیشت میں بہتری آئے، ملک ترقی کرے. تو ہمارے یوتھیوں کو بھی تھوڑا صبر اور حوصلہ کرنا چاہیے کہ وہ ہر بات کو ایشو نہ بنائیں کہ وہ صرف بغض نواز شریف میں آپ یہ پراپیگنڈا کریں کہ محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ نے پولیس کی وردی کیوں پہنی ہے اور آپ 804 نمبر قیدی کا جوتا بنا کر اس کو چوم رہے ہوں، گلے میں ڈال رہے ہوں. تو یہ گندم اللہ کی نعمت ہے، اللہ کی رحمت ہے. یہ اللہ تعالیٰ نے جتنی عنایت کی ہے، سیاست کریں، حکومت کے خلاف اتنا پراپیگنڈا مت کریں اور ہمیشہ پازیٹیو سوچئے، مثبت رہیے. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. آمین بجائے سید المرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم.